अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अवाम के मफादात और हुकूमत की जिम्मेदारियाँ। वाकई वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने अगले रोज़ इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये नवीस सुनाई कि 30 जून तक स्टेट बैंक के ज़ख़ायर 10 अरब डॉलर से ऊपर ले जाएंगे। अल्लाह करे ऐसा ही हो, बल्कि 10 अरब डॉलर से भी ज़्यादा हों। उन्होंने माली मुश्किलात के हवाले से कहा है कि सैलाब की तबाहकारियों की वजह से दालें, गंदम और खादें दरामद कर रहे हैं, जिस पर अरबों रुपए खर्च हो चुके हैं। वज़ीर ख़ज़ाना की ये बात भी किसी हद तक दुरुस्त है, लेकिन हक़ाइक़ बताते हैं कि जब सैलाब नहीं आया था तो इन अयाम में भी दालें, गंदम, खादें, हत्ता कि चीनी और कपास भी दरामद की जा रही थी, बल्कि सारी सब्जियात भी चीन और अफगानिस्तान से मंगवाई जा रही थी। कई फल भी दरामद किए जा रहे थे। ये सिलसिला अब भी जारी है, इसलिए ये कहना कि सैलाब की वजह से ये चीज़ें दरामद करना पड़ रही हैं कुछ ज़्यादा जहन को भाता नहीं है। अलबत्ता ये ज़रूर कहा जाता है कि आजकल ज़र मुबादला के ज़ख़ायर कम होने की वजह से दरामदात मुश्किल हैं। इन दिनों इम्पोर्टर हजरात भी खासी मुश्किल में हैं, क्योंकि इन्हें डॉलर मैसर नहीं है, जिसकी वजह से एलसी वगैरह नहीं खुल रही। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने इस हवाले से वज़ाहत की है कि गैर ज़रूरी एलसी को स्टेट बैंक ने तरजीहात में नहीं रखा। अब ये स्टेट बैंक जाने और इसके माहिरीन, लेकिन ये हकीकत तो सामने है कि एलसी नहीं खुल रही। वज़ीर ख़ज़ाना ने मज़ीद कहा कि हमें बजट को एहतियात से तैयार करना पड़ेगा, वरना हम ब्लैक मेल होते चले जाएंगे। कोशिश है कि डॉलर की स्मगलिंग को रोका जाए। अरबों रुपए के रिफंड पर शब्बर जैदी को जेल होना चाहिए। चीन ने दोस्ती का सबूत दिया और हमने तकरीबन 6.5 अरब डॉलर की बैरूनी अदायगियों की हैं, जिनमें 2 अरब डॉलर चीनी बैंकों की, जबकि 3.5 अरब डॉलर आलमी बैंकों को दिए हैं। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने ट्विटर पर जारी बयान में तस्दीक की है कि चाइनीज बैंक ICBC ने तमाम कार्रवाई मुकम्मल होने पर पाकिस्तान के लिए 1 अरब 30 करोड़ डॉलर की फाइनेंसिंग जारी की है। पाकिस्तान को चाइनीज बैंक से ये रकम 3 किस्तों में मिलेगी। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का ट्वीट में मजीद कहना था कि 50 करोड़ डॉलर की पहली किस्त स्टेट बैंक को मसूल हो चुकी है। चाइनीज बैंक 50 करोड़ डॉलर मिलने के बाद मुल्की ज़र मुबादला के ज़ख़ायर में इजाफा हुआ है। चीन ने मुश्किल वक्त में मदद करके पाकिस्तान के लिए आसानी पैदा कर दी है। अब पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहदे तय पाने हैं, लेकिन असल सवाल फिर वही है कि अवाम को रिलीफ कैसे मिलेगा और हुकूमत के पास इस हवाले से क्या तरीक़ाकार मौजूद है। फिलहाल ऐसा तो कोई मैकेनिज्म नज़र नहीं आता जिस पर अमल करके अवाम के लिए रिलीफ का बंदोबस्त किया जा सके। IMF की मुकाबी नज़र भी ऐसे सेक्टर पर हैं जहां से फ़ौरन वसूलियाँ मुमकिन हो जाती हैं। पेट्रोल, बिजली और गैस इन्हीं सेक्टर्स में से हैं। इन पर कोई टैक्स लगाएं या कीमत बढ़ाएं तो सार्फिन को हर हाल में अदा करना पड़ते हैं। ऐसे सेक्टर जहां से वसूलियाँ मुश्किल हों, IMF इस जानब कम नज़र डालता है। मसलन रियासी इदारों और हुकूमती मशीनरी की तनख्वाहों, मराहत और पेंशन वगैरह पर जो भारी खर्च हो रहा है, IMF ये तो कहता है कि ये गैर पैदावारी और गैर तरक्याती अखराजात खजाने पर भारी बोझ बने हुए हैं, लिहाजा इनको कम करें ताकि हुकूमत अखराजात में कमी हो और सरकारी खजाने पर बोझ कम हो। लेकिन ये चूंकि कानून और ज़ाब्तों का खेल है, ताकतवर रियासती मशीनरी मुख्तलिफ किस्म की कानूनी मुश्किलात के जरिए कागजात में तो ये साबित कर देती है कि कफ़ायतशारी के तहत इतने पैसे बच जाएंगे, लेकिन अमल ऐसा होता नजर नहीं आता। इसीलिए सरकार के पास एक आजमूदा नुस्खा है कि वो पहले से इनकम टैक्स अदा करने वाले तबके पर इनकम टैक्स का मजीद बोझ डाल देते हैं, और दूसरा मैकेनिज्म ये है कि मौजूदा नुस्खा ये है कि इन डायरेक्ट टैक्सेस लगा दिए जाते हैं। ये टैक्स भी दरअसल दरमियाने और गरीब तबके पर आयद होते हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल है।
بہرحال زر مبادلہ کی مارکیٹوں میں ڈالر اور شرح سود تاریخ ساز بلندی پر پہنچنے کے بعد جمعے کو غیر متوقع طور پر ریورس گیئر میں آیا ہے اور ڈالر کی قیمت میں کمی آئی ہے۔ مزید کے سرکاری خزانے میں مسلسل تیسرے ہفتے بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سونے کی مقامی قیمتیں بھی کم ہوئیں، لیکن اہم خبر یہ ہے کہ عالمی ایجنسی موڈیز نے پاکستان کے 5 بڑے بینکوں کی کریڈٹ ریٹنگ کم کر دی ہے۔ ریٹنگ میں پاکستان میں معاشی بحران کی وجہ سے بینکاری کے لیے کمزور ماحول کی نشاندہی کی ہے۔ ماہرین کے مطابق پاکستان کے پاس بڑے بینک حکومتی ضمانت سے لیے گئے بیرونی قرضوں میں بڑا حصہ رکھتے ہیں اور معاشی بگاڑ اور پاکستان کی بیرونی ادائیگیوں کی صلاحیت میں کمی سے بینکوں کی بیلنس شیٹ بھی متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ حکومت کے پاس سرمایہ کی کمی، معیشت کو لاحق بیرونی خطرات میں اضافہ، زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی اور معاشی اور مہنگائی میں مزید شدت میں اضافہ، ان عوامل کی وجہ سے عوام کے اخراجات میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے اور بینکوں کے قرض دار اداروں کی قرض لوٹانے کی صلاحیتیں کافی حد تک متاثر ہو رہی ہیں۔ موڈیز نے بینکوں کی ریٹنگ کم کرنے میں بھی قرض داروں کی قرض لوٹانے کی صلاحیت میں کمی کو اہم جواز قرار دیا ہے۔ بینکوں نے صنعت کے کل ذخائر تقریباً 80 سے 85% حکومت کو دیا ہے، کیونکہ حکمران مالیاتی اداروں کو پچھلا قرض ادا کرنے کے لیے قرضوں کا انبار لگاتے رہتے ہیں۔ اس کے مطابق حکومت نے کبھی بھی بینکوں کو ادائیگی میں ڈیفالٹ نہیں کیا۔ ادھر اخبار میں شائع ہونے والی ایک خبر کے مطابق ملک میں جاری مالی بحران ڈالر کی وجہ سے مقامی سطح پر موبائل کی مینوفیکچرنگ یونٹس بھی متاثر ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق سمارٹ موبائل فونز کی صنعت سے 4 لاکھ افراد کو بے روزگار کر دیا گیا ہے، جو کہ بری طرح متاثر ہیں۔ اس صنعت کا مسئلہ بھی زر مبادلہ پر ہی ہے۔ اسی طرح اور بھی کئی کاروبار ہیں جو LC نہ کھلنے کے باعث متاثر ہوئے ہیں۔ بہرحال اس میں حکومت کی بھی مجبوریاں ہیں، کیونکہ اس وقت حکومت کے لیے سب سے اہم کام زر مبادلہ بچانا ہے۔ ویسے بھی پاکستان کو مالی بحران نے اس طرح گھیر رکھا ہے کہ ایک سیکٹر کو توجہ دیتا ہے تو دوسرا سیکٹر متاثر ہوتا ہے۔ پاکستان کی حکومت کے لیے مالی بحران سے نکلنے کے لیے IMF کے ساتھ معاملات کو طے کرنا سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اس کے لیے حکومت کو ان حالات میں خاصے سخت فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں۔ بلا شبہ فیصلوں کے اثرات افراط زر اور مہنگائی کی صورت میں مرتب ہو رہے ہیں اور عام آدمی کے لیے کچن چلانا بھی مشکل ہو رہا ہے، مشکل تر سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے۔ بے روزگاری میں بھی مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پڑھے لکھے نوجوانوں میں بے روزگاری کی شرح مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ انجینئرنگ گریجویٹس کو بھی ملازمتیں نہیں مل رہی۔ یہی حال ڈاکٹرز کا ہے۔ اب تو ہنرمند بھی بے روزگاری کا شکار ہو رہے ہیں اور ان کی شرح بھی مسلسل بڑھ رہی ہے۔ یومیہ اجرت پر کام کرنے والے مزدور اور کاریگروں کی ایک اجرت میں بھی اضافہ نہیں ہو رہا اور دوسرا تعمیراتی صنعت بھی متاثر ہو رہی ہے۔ ان سے جڑے ہوئے لوگ بے روزگار ہوتے چلے جا رہے ہیں، جبکہ انہیں اپنے گھر کا خرچہ چلانے کے لیے 2 وقت کی روٹی کے لیے بھی پاپڑ بیلنے پڑ رہے ہیں۔ جبکہ کسانوں کا ذکر کیا جائے تو کسانوں کا حال یہ ہے کہ جب کسانوں کی فصلیں تیار ہو جاتی ہیں تو وہاں کسانوں کی فصلات کے اوپر جو مہنگے اخراجات ہو رہے ہیں ان کے اوپر حکومت کی کوئی پالیسی موجود نہیں ہے۔ وپاری اور منڈی کے تاجر کی گٹھ جوڑ کی وجہ سے کسانوں کو صحیح معاوضہ نہیں مل رہا ہے۔ پاکستان اگر صحیح سمت میں چل پڑا تو انشاءاللہ پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا۔ آخر میں
میرے ولاگ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے اوپر زور دبا دیں تاکہ آپ کو مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کو ملیں۔ شکریہ۔